बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि मगरबी बॉर्डर पर महाज तप गया है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में बड़ी जंग छिड़ गई है। जी हाँ नाज़रीन, पहले पाकिस्तान ने बहुत बड़ा अटैक किया, पकतिया के अंदर दहशत गर्दों के ठिकानों को तबाह किया, जिसके बाद नाज़रीन बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद और टैंकों को पाकिस्तानी सरहद पर ट्रांसफर करना शुरू कर दिया है। जबकि पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के जवानों ने आज नाज़रीन दो मुख्तलिफ वाक़यात के अंदर एक जगह पे 13 और एक जगह पे 8 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे और इस वक्त नाज़रीन क्या सिनेरियो चल रहा है, ये तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान ने दहशत गर्दों की कमीन गाहों में घुसकर उन्हें वहां पे निशाने इबरत बनाया है, जिसके बाद ये भी दावा किया गया कि जो आज सुबह सवेरे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने हमला किया था, कल रात इनफैक्ट ये हमला हुआ था, उसकी जो अपडेट्स हैं वो आते आते थोड़ा टाइम लगा। तो नाज़रीन, इससे दहशत गर्दी की बहुत हद तक कमर टूट गई। पाकिस्तान ने बहुत मर्तबा दहशत गर्दों के हवाले से अफगानिस्तान को आगाह किया है, लेकिन अफगानिस्तान टस से मस नहीं हुआ और ना ही उसने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की है। अब नाज़रीन, जो कार्रवाई पाकिस्तान की फिजाइया की जानिब से अंजाम दी गई, तो उसके बाद अफगानिस्तान कह रहा है जी कि ये पाकिस्तान की जानिब से झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, तो पाकिस्तान की जानिब से हमारी सलामती और दाखिली खुद मुख्तारी के ऊपर हमला किया गया है। तो जो पाकिस्तान की दाखिली खुद मुख्तारी के ऊपर रोजाना हमला हो रहा है, जो आप दहशत गर्दों को भेजते हो और ये आते हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की चौकियों के ऊपर हमले करते हैं, जवानों को शहीद करते हैं और वापस अपने डरबों में भाग जाते हैं और अपने बिलों के अंदर छुप जाते हैं। तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो अभी रिसेंटली अटैक हुआ था जिसमें पाकिस्तानी फौज के 16 जवान शहीद हुए थे, वो दहशतगर्द इसी सूबा पकतिया जो है यहाँ से आए थे और इन्हीं ट्रेनिंग कैंप्स के अंदर वो मौजूद थे जहां पे ये अटैक करके उन्हें जहन्नुम वासिल किया गया। तो अब नाज़रीन, एक बड़ा बदला लेने के बाद अब अफगानिस्तान को यकदम जो है वो ख्याल आ गया कि सरहदों की खिलाफ वर्जी क्या होती है। जो पाकिस्तान की इतने अरसे से खिलाफ वर्जी हो रहा है, पाकिस्तान उस पर चीख रहा है और इनकी जानिब से बिल्कुल कोई उस रिएक्शन उसका कोई रिएक्शन नहीं दिया गया। अब बिलाखिर पाकिस्तान ने अंदर घुसकर कार्रवाई की है, तो इन्होंने कहा जी कि हम अब जवाब देंगे। जिसके बाद नाज़रीन, दहशत गर्दों की बड़ी तादाद ने पाकिस्तान के अंदर घुसने की कोशिश की और घुसकर उन्होंने कार्रवाई की कोशिश की। लेकिन आज नाज़रीन, एक बड़ा ऑपरेशन करते हुए पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दहशत गर्दों की बड़ी तादाद को जहन्नुम वासिल किया। नाज़रीन, खबर क्या आ रही है कि जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारोगा जो है वहां पर दहशत गर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिसमें 13 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। ये अफगानिस्तान से इनका ताल्लुक था और ये पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैलाने के घनौने मंसूबे लेकर आए हुए थे। इसके बाद नाज़रीन, दूसरा ऑपरेशन जो अंजाम दिया गया है, ये अंजाम दिया गया है नाज़रीन जनूब ये तहसील दोसाली शुमाली वज़ीरिस्तान का ही इलाका है। वहां पर शामीरी पोस्ट पर दहशत गर्दों ने हमला करने की कोशिश की और उसके बाद जब पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया है तो ये पीछे भागे उल्टे कदम अपने बिलों की जानिब। उसके बाद ड्रोन के जरिए उनका पीछा किया गया और उनको जहन्नुम वासिल किया गया। 8 दहशत गर्द उसमें मारे गए और कुछ पकड़े भी गए हैं जख्मी हालत में। तो ये नाज़रीन, इस वक्त मामला चल रहे हैं, यानी आज 30 से 35 दहशत गर्द जो पकतिया में मारे गए, 13 दहशत गर्द जो है वो सरारोगा में मारे गए और 8 दहशत गर्द दोसाली के अंदर मारे गए हैं। तो इससे दहशत गर्दों को बहुत बड़ा झटका लग गया है और अब उन्होंने क्या अमल करना शुरू कर दिया कि उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान के खिलाफ हम जंग लड़ेंगे, हम पाकिस्तान को इसका जवाब देंगे। तो बड़ी तादाद में कुछ तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं जिसमें दिखाया जा रहा है कि अमेरिका का छोड़ा हुआ जो 7 अरब डॉलर का असलहा है उसको पाकिस्तानी सरहदों पर जो है वो शिफ्ट किया जा रहा है ताकि पाकिस्तान के साथ एक बड़ी जंग शुरू की जाए। नाज़रीन, मैं आपको बताऊं कि इस वक्त एक इंटरनेशनल जो मामलात चल रहे हैं इसराइल और अमेरिका की जानिब से कि तमाम के तमाम इस्लामिक कंट्रीज जो हैं उनको इन्होंने इंगेज करना है, उनको इन्होंने डिस्टेबलाइज करना है, जिसमें आपको पता है कि अब ये अफगानिस्तान को ईरान के अंदर भी मैंने आपको मॉर्निंग वाले ब्लॉग में बताया था कि ये उसमें घुसाने की कोशिश कर रहे हैं। अब आती है बारी पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए वहां पे भारत इन्होंने बिठाया हुआ है और नाज़रीन, भारत के साथ साथ आपको पता है कि अमेरिका जो है वो भी वहां पे मौजूद है, अफगानिस्तान के अंदर मौजूद है।
اب ناظرین یہ جو پاکستان کے خلاف کارروائی کی گئی ہے، اس کارروائی میں جو پاکستان کے خلاف جو کارروائی حالیہ دنوں میں کی گئی ہیں ان کی بھی اسی سے جو ہے وہ تانے بانے مل رہے ہیں، اور جو پارا چنار کے اندر کارروائیاں ہوئی ہیں ناظرین، وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ اس میں بھی انہی دہشت گردوں کے فٹ پرنٹس مل رہے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ بالکل زیرو ٹالرنس اور ہر قسم کے دہشت گردوں کو چن چن کر نشان عبرت بنانے کا سلسلہ جاری ہے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی جو سب سے بڑی ضرورت ہے اس وقت، وہ دہشت گردوں کے سہولت کاروں کو چن چن کر نشان عبرت بنانے کی، اور جتنے بھی پاکستان کے اندر موجود افغان پناہ گزین ہیں ان سب کو واپس بھیجنے کی۔ حالانکہ 7,90,000 پچھلے سال سے لے کر ابھی تک واپس بھیجے جا چکے ہیں، لیکن یہ تو ناظرین کچھ بھی نہیں ہے۔ کم از کم آپ کے پاس 1 کروڑ سے زیادہ بندہ بنتا ہے جو کہ افغانستان سے پاکستان میں آیا ہوا پاکستان کے اندر ہے، یا پھر آگے ان کی نسل بڑی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں 4-5 دہائیاں ہو گئی ہیں کہ جب سے وہ لوگ پاکستان کے اندر موجود ہیں، اور اب باعزت طریقے سے انہیں واپس بھیجنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں جو جیسے مرضی کریں لیکن یہاں سے نہ بھیجیں۔ اس کی وجہ ناظرین یہی ہے کہ یہ دہشت گردوں کی جنت بنی ہوئی ہے، کیونکہ انہیں یہاں سے پیسہ بھی ملتا ہے اور یہاں سے ان کو جو ہے وہ اپنا بھی ان کا سلسلہ چل رہا ہے، اور وہ اپنی وہ دہشت گردوں کی سہولت کاری بھی کرتے ہیں۔ تو اب ناظرین ایک بڑا بے رحمانہ قسم کا آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ ممکنہ طور پہ آج رات دہشت گردوں کی جانب سے، مطلب افغانستان کی جو افغان طالبان کی فوج ہے ان کی جانب سے جو مغربی بارڈر ہے وہاں پر کوئی غیر معمولی صورتحال پیدا کی جا سکتی ہے، وہاں سے کوئی حملہ بڑا کیا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین عملی طور پر اس وقت 2 محاذ پاکستان کے لیے بڑے وولنریبل ہیں، ایک جو ہے وہ مقبوضہ جموں کشمیر کا ایریا، اور ابھی جو ہے یہ افغانستان سے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ان کی مثال بالکل ایسے ہی ہے کہ جب کوئی ایک نجس العین جانور جو ہے وہ کافی زیادہ بولتا ہے، اور جب کوئی کھڑا ہو کے اس کو 1-2 چھوڑ دیتا ہے تو اس کے بعد وہ اب بالکل آنکھیں نیچے کر کے بھاگتے ہوئے، اس کو ٹائم نہیں لگتا۔ بالکل ایسا پہلے بھی ہوا ہے کہ ان کی جانب سے بڑے بلند و بانگ دعوے کیے گئے تھے، لیکن جب پاکستان نے حملے کیے اور پاکستان نے جواب دیا، اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہم پاکستان کے ساتھ تو سیز فائر چاہتے ہیں، جنگ بندی ہونی چاہیے، فائر بندی ہونی چاہیے، تو ہم تو ہمسایوں کے ساتھ اچھے سلوک چاہتے ہیں۔ تو یہ ان کی اتنی ہی اوقات ہے، اتنا صحیح ان کا جگر ہے۔ باقی رہی بات پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے، تو انہوں نے کافی ٹائم پہلے کوشش یہ کی ہے کہ چلیں معاملات کو کسی طرف لے کے چلتے ہیں، مے بی کہ نیگوسیشن کے ذریعے کچھ چیزیں ہو جائیں حل، لیکن حالات جو ہے وہ بدستور ایسے۔ ناظرین دوسری جانب پارا چنار کے اندر گزشتہ 6 دنوں سے لگاتار دھرنا جاری ہے راستے کھولنے کے حوالے سے، اور پاکستان کے اندر جو مجلس وحدت المسلمین جو علماء کی تنظیم ہے، انہوں نے بھی ایک بڑا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر 24 گھنٹے کے اندر یہ راستے نہیں کھلتے پارا چنار کے، تو پھر ہم پورے ملک کے اندر جو ہے وہ دھرنے دیں گے۔ تو ناظرین اس طرح کی سچویشن کیوں پیدا ہوتی ہے؟ پیدا اسی لیے ہوتی ہے کیونکہ جو انتظامی معاملات ہیں وہ بہتر طریقے سے نہیں چل رہے ہوتے، اور جس طرح سے آپ کو پتا ہے کہ حالیہ دنوں کے دوران دہشت گردوں کی جانب سے وہاں پہ کارروائیاں کی گئی ہیں، اور اس کا ملبہ جو ہے وہ فرقہ واریت اور آپس میں زمین کے تنازعات میں الجھانے کی کوشش کی گئی۔ انفیکٹ ناظرین معاملات بڑے ڈیپ روٹس ہیں اس کی کہ وہاں پہ دہشت گرد اپنی آواز کا اس علاقے کو بنانا چاہتے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ پاکستان کی مسلح افواج نے بڑا بے رحمانہ قسم کا آپریشن دہشت گردوں کے خلاف شروع کر دیا، جس کی وجہ سے اس کو بڑی تکلیف ہوئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں ناظرین کہ کیا معاملات چلتے ہیں، لیکن خطرات موجود ہیں ایک بڑی جنگ کے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔